बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की क्लास में हम ये पढ़ेंगे कि हम मुख्तलिफ़ चीज़ों को चाइनीज़ में क्या कहते हैं। तो सबसे पहले हम फायर, जिसे हम आग कहते हैं, उसको हम हू कहते हैं। HOU, हू। ये आग को कहा जाता है फायर, हू। हू। वाटर, वाटर को शुए कहा जाता है और इस तरह चाइनीज़ कैरेक्टर में लिखा जाता है। और इसके जो पिनियन है वो है शुए, शुए। रेन, बारिश को कहते हैं। तो इस तरह जैसे देखो, इलामत से आप हमें अंदाज़ा होता है कि बारिश में पानी के कतरे बरसते हैं, तो वो इसी तरह इसे शो किया गया है। ई वाई यू, ये। अगर इंग्लिश में इस तरह का वर्ड आपने नहीं देखा होगा कि वाई और यू इकट्ठे आए हैं, मगर ये चूँकि चाइनीज़ है तो चाइनीज़ में ये इसे कहा जाता है, ये। और जो फिर बारिश बरस रही होती है तो उसे सियाई कहते हैं, सियाई, सियाई। यानी यू और वाई और यू इकट्ठे पढ़े नहीं जाते हैं। तो इसको, मगर यहाँ ये जो इसका करेक्टर है वो इसी करेक्टर की बेस पर चाइनीज़ में ये हम इकट्ठे पढ़ते हैं। इंग्लिश में इस तरह कभी आपने नहीं देखा होगा। तो रेनिंग हम उर्दू में कहते हैं कि ये पानी यानी बारिश हो रही है। इंग्लिश में कहते हैं इट्स रेनिंग। तो इट्स रेनिंग के लिए सियाई बोला जाता है, सियाई, सियाई। शूज़, जो शूज़ होते हैं तो उसके लिए सीए का लफ्ज़ बोला जाता है। ये देखो, सीए, सीए। जो हमारे पास जो शूज़ हैं उनके लिए जो लफ्ज़ बोला जाता है चाइनीज़ में, उसको सीए कहते हैं, सीए, सीए, सीए। चूँकि मुख्तलिफ़, इसके अलावा ब्लड के लिए भी सीए बोला जाता है, मगर वो ज़रा उसके करैक्टर ज़रा मुख्तलिफ़ हैं। सीए, देखो यहाँ ये जो अगर हम चाहे इसमें देखें, जूतों में देखें, तो यहाँ उसके साथ जो हुक वगैरह होते हैं तो उसी तरह हुक से इसे ज़ाहिर किया गया है। तो ये सीए के लिए ये करैक्टर है और ये उसका पिनियन है। याओ, याओ चूँकि मेडिसिन्स के लिए यूज़ होता है, जो भी मेडिसिन्स हो, चाहे यहाँ तो हमारे पास 3 किस्म के मेडिसिन अमूमन आते हैं। एक जो है वो हकीमी मेडिसिन्स है, और दूसरा इंग्लिश वाला मेडिसिन वेस्टर्न मेडिसिन है, तीसरा जो होम्योपैथिक है। तो बेसिकली ये जो होम्योपैथिक और ये जो आम तौर पर हकीमी जो मेडिसिन्स है तिब वाला, तो ये हमारे पास जो है नेचुरल मेडिसिन्स है। और जो ये वेस्टर्न है तो ये एलोपैथिक मेडिसिन, ये हमारे पास आर्टिफिशियल है। यानी इससे हम ये कह सकते हैं कि ये मेडिसिन लैब वाला, लैब में बनाया गया मेडिसिन है, तो वो उसको हम वेस्टर्न मेडिसिन कहते हैं। तो ये बेसिकली चाइनीज़ मेडिसिन, हमारे जो तबी यूनानी मेडिसिन है, वही वहाँ उसी मेडिसिन को चाइनीज़ मेडिसिन कहते हैं। या यानी ये जो होम्योपैथिक है ये भी उसके साथ आता है, क्योंकि होम्योपैथिक भी इसी तरह प्लांट से एक्सट्रैक्ट मेडिसिन है। तो आम तौर पर मेडिसिन, हर किस्म का मेडिसिन हो तो उसके लिए याओ का लफ्ज़ यूज़ होता है, याओ, याओ। जो चाइनीज़ मेडिसिन है तो चाइनीज़ मेडिसिन है, चाइनीज़ मेडिसिन यानी प्लांट एक्सट्रैक्ट या नेचुरल चीज़ों से जो बनता है तो उसको हम चोंग याओ कहते हैं। चोंग बेसिकली ये जो लफ्ज़ है इस तरह का एक रेक्टेंगल और उसमें इसी तरह क्रॉस, ये चाइना के लिए यूज़ होता है। तो ये चोंग याओ, चोंग याओ, चोंग याओ चाइनीज़ मेडिसिन। और जो वेस्टर्न मेडिसिन है तो उसके लिए होता है सी याओ। क्योंकि देखो, आप अगर हम ज्योग्राफी पर नज़र डालें तो चाइना वेस्ट में आता है। यानी वेस्ट का मतलब ये है कि चूँकि सूरज मशरक़ से तुलू होता है तो चाइना हो गया, इसके साथ लगी हुई कंट्रियाँ इंडोनेशिया, मलाइशिया, ऑस्ट्रेलिया, ये ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं। और ये हमारा जो पाकिस्तान हो गया, इंडिया हो गया, ये भी ईस्टर्न कंट्रीज़ में आते हैं।
اور جو درمیان میں ہے تو اس کو پھر ہم مڈل ایسٹ کہتے ہیں، اور جو ویسٹ میں آتے ہیں جہاں سورج بالغروب ہوتا ہے تو اس کو ہم ویسٹرن کنٹریز کہتے ہیں۔ تو دیکھو یہاں یہ جو سی بیسیکلی ہم نے ڈائریکشنز میں پڑھا تھا کہ ایک کو دھونگ ایسٹرن کو کہتے ہیں اور اس کا جو اپوزٹ ہے اسے سی کہتے تھے، تو ویسٹرن میڈیسنز سیاؤ ویسٹرن میڈیسنز کو کہا جاتا ہے۔ ہیلتھ شنتی ہمارے پاس یہ جو ٹی آئی ہے اور اس کے اوپر جو یہ کریکٹر ہے یہ اس کو شنتی باڈی کے لیے یا ہیلتھ کے لیے یہ بولا جاتا ہے شنتی۔ کیا آپ کسی کے سے ہم صحت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ آپ کی طبیعت کیسی ہے، آپ کی صحت کیسی ہے، تو اس کے لیے ہم شنتی کا لفظ یوز کرتے ہیں۔ شنتی گیس جو گیس ہے اس کو ہم چیتی سے بولتے ہیں، لاسٹ کے جو اس سے پہلا لیسن ہے اس میں ہم نے پڑھا تھا کونگ چی جان، یعنی چی گیس کے لیے یوز ہوتا ہے۔ تو بس اسٹیشن کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں چی کا لفظ آیا تھا، تو یہ چی گیس کے لیے یوز ہوتا ہے۔ گیس چی تھی۔ لیکوڈ کے لیے ای تھی یوز ہوتا ہے، ای تھی لیکوڈ کے لیے۔ سالڈ کے لیے گو تھی، یہ سالڈ کے لیے یوز ہوتا ہے۔ اور یہاں چونکہ ہم نے پڑھا تھا کہ بارش کے بارے میں، تو یہاں پر امبریلا، بارش میں چونکہ ہمیں امبریلا کی ضرورت ہوتی ہے، تو دیکھو امبریلا چھتری کی طرح اس کا کریکٹر ہے، یوں دیکھو اس جگہ پر یہ اس کا چائنیز کریکٹر ہے، اور یہ سان وہ 1 2 1 2 3 والا سان نہیں، وہ سان جو ہے وہ 1 2 نمبر کے لیے آتا ہے، مگر یہ سان امبریلا کے لیے آتا ہے، تو اس میں یہ کریکٹر جو ہے اسی طرح لکھا جاتا ہے۔ ایک دیکھو اس میں 4 قسم کے کریکٹر آ گئے، ایک یہ ہو گیا، دوسرا یہ ہو گیا، تیسرا یہ والا جو ہے، اسی طرح یہ والا اس کے اوپر والا، اور ایک جو اسی طرح کریکٹر ہوتا ہے کہ جیسے یہاں تو یہ والا سی میں جو یہ کریکٹر ہے، تو یہ 4 ہیں بیسیکلی، 1 2 اور یہ والا جو اوپر کی طرف ہو 3 اور اسی طرح 4 یہ کریکٹر ہیں۔ تو ان کو جو ہمارے پاس عربی میں اعراب ہیں زبر زیر پیش، تو اس کی طرح ان کا کردار یہ ادا کرتے ہیں۔ تو بہرحال اس کی علیحدہ کلاس میں پھر ہم پڑھیں گے کہ اس کا کردار کیسے ادا کرتے ہیں۔ تو اس سے پہلے ہم اسے آج کے سبق کو ذرا دہراتے ہیں۔ فائر کو ہو کہتے ہیں، واٹر کو شوائے کہتے ہیں، رین سیائی، ریننگ اٹس ریننگ، سیائی، شوز کو سیے کہتے ہیں، شوز کو کہتے ہیں، میڈیسنز کو یاؤ کہتے ہیں، چائنیز میڈیسن کو چونگ یاؤ، ویسٹرن میڈیسنز کو سی کا جو ہے وہ ویسٹ کا جو کریکٹر ہے، اور یاؤ تو میڈیسنز کے لیے آتا ہے۔ ہیلتھ شنتی ہیلتھ کے لیے آتا ہے۔ گیس تو گیس کے لیے چی تھی، لیکوڈ کے لیے ای تھی۔ یہ اس طرح کریکٹر ہے، اس کے ساتھ یہاں آئی ہے ٹی آئی، اور اس کے اوپر جو یوں لفظ ہے وہ لکھا گیا ہے، مگر یہاں اس کے ساتھ مکس ہو گیا ہے، تو یہ مکس نہیں ہے، یہ اس طرح کا ہے کہ یہ اس میں اس کے ساتھ علیحدہ ہے، ایسے علیحدہ ہے اوپر، اور نیچے یہ آئی ہے، دیکھو یہ آئی اس طرح ہے ٹی آئی، اور یہ اس کے درمیان یہاں گیپ ہے، مگر یہاں چونکہ اس کے ساتھ آپ کو مکس دکھائی دیتا ہے، مکس نہیں ہے، اس طرح ہے۔ تو گیس کے لیے ہے چی تھی، لیکوڈ کے لیے ہے ای تھی، سالڈ کے لیے ہے گو تھی،
سان امبریلا کے لیے ہے، اے کے اوپر یہ لفظ ہے سان. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. السلام علیکم.